बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। कल हमारे मरफ़ूआत मुकम्मल हो गए थे और फिर हमने मंसूबात में से मैंने आपको बताया कि नवासिख़ क्या होते हैं। तो मैंने कल आपको ये बताया था कि नवासिख़ की जो है ना दो सूरतें हैं। नवासिख़ मंसूब होते हैं और मरफ़ू भी होते हैं। तो नवासिख़ की कभी नवासिख़ का इस्म जो है वो असल में मुब्तदा होता है, तो कभी वो मरफ़ू होगा जैसे काना में है, अफ़ाल नाक़िसा में, और जैसे मा और ला जो लैसा जैसे हैं उनके अंदर है, और ख़बर मंसूब होगी। और दूसरा जो हुरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल है उनके अंदर हुरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल और ला नफ़ी जिन्स में दोनों में जो इस्म होगा जो असल में मुब्तदा था वो मंसूब होगा और उसकी ख़बर जो है वो मरफ़ू होगी। तो ये तो हो गए नवासिख़। हमारा तरीक़ा ये है आम तौर पर सवाल का, मैं ये कहता हूँ कि आप इन आयात से या दर्ज झेल आयात से नवासिख़ निकालें और उनका इस्म बताएं और उनकी ख़बर की निशानदेही करें और फिर बताएं कि मरफ़ू हैं या मंसूब हैं, यानी असबाब एराब और अलामत एराब भी, असबाब एराब और अलामत एराब भी। कभी ये भी सवाल होता है कि दो तीन सूरतें मिसाल के तौर पर जैसे कोई छोटी सूरतें हैं या सूरत फ़ातिहा हो गई या आखिरी 10 सूरतें हैं या उनमें से नवासिख़ निकालें और उनका इस्म भी बताएं और उनकी ख़बर भी बताएं और उनका सबब एराब तो वही नवासिख़ होंगे लेकिन हालत एराब और अलामत एराब। तो नवासिख़ ये जो चार हैं अभी मैंने आपको बताए हैं, इनको अच्छे तरीके से याद करना है। उसके साथ कल मैंने आपको बताया था कि मंसूबात में जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली चीज़ है वो है मफ़ऊल। तो मफ़ऊल की जमा है मफ़ाइल। तो मफ़ऊल जो है वो 5 हैं। मफ़ऊल बिही जो आम तौर पर हम इस्तेमाल करते हैं और आम तौर पर इस्तेमाल होता है, मफ़ऊल बिही है। अच्छा, ज़मीर जब भी आती है ना वो मफ़ऊल बिही होती है। जैसे हमने इससे पहले भी मिसालें दी हैं ज़मीरों की, जिसको हम मंसूब मुत्तसिल कहते हैं, वो मफ़ऊल जब बनेगी, यानी ज़मीर मंसूब वाली दो है ना, एक तो हर्फ मुशब्बह बिल फ़िल का इस्म होती है, इसके अलावा जो दूसरी ज़मीर मफ़ऊल बनती है वो हमेशा मफ़ऊल बिही होती है। तो आम तौर पर जब हम खाली मफ़ऊल कहेंगे ना तो इससे मुराद होगा मफ़ऊल बिही। तो मफ़ऊल मुतलक को खाली मफ़ऊल आम तौर पर कहते नहीं हैं हम, अगरचे वो मफ़ऊल है। मफ़ऊल और मैंने कल कौन सा बताया था मफ़ऊल मुतलक के साथ? बस यही दो बताए थे। चले अब हम अगला मफ़ऊल मैं आपको बताता हूँ जो इसके बाद जो ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला मफ़ऊल है। मफ़ऊल बिही सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है और मफ़ऊल मुतलक भी, और मफ़ऊल मुतलक के अलावा मफ़ऊल बिही के साथ जो दूसरे नंबर पर हम कह सकते हैं मफ़ऊल फ़ी। मफ़ऊल फ़ी, मफ़ऊल फ़ी जो है ना, आप देख रहे हैं कि फ़ी का माना में, फ़ी है असल में, तो मफ़ऊल फ़ी कहते हैं हम। मफ़ऊल फ़ी है, फ़ी जिसमें कोई काम वाक़े हुआ, जिसमें वो वक्त भी हो सकता है वो जगह भी हो सकती है। जिसमें कोई काम वाक़े हुआ तो जगह भी हो सकती है। जगह हम उसको कहते हैं ज़र्फ़, मकान और वक्त। वक्त को हम कहते हैं ज़र्फ़, ज़मान। अच्छा, ज़र्फ़ का जो लफ्ज़ है ना, हमने इससे पहले भी आपको याद होगा हमने पढ़ा हर्फ़ जर और ज़र्फ़, हमने जब शिबे जुमला पढ़ा था ना ज़र्फ़। तो ज़र्फ़ का मतलब क्या होता है? वक्त या जगह के बारे में बताए, वक्त या जगह को शो करे। तो जो ज़र्फ़ है यानी हम इसको अस्माए ज़ुरूफ़ कह सकते हैं, लेकिन मफ़ऊल फ़ी
اس سے بھی ہٹ کر بہت سارے ہیں ظرف یا ظروف، تو اس کے اندر سمت 6 سمتیں، آسان سے لفظوں میں اگر بتاؤں آپ کو، یعنی سمت کا مطلب یہ کہ فوق، فوق کا معنی اوپر، اور یہ شبہ جملہ میں بھی تھے نا، تحت نیچے، اور یمین دائیں، اور یسار بائیں، اور ہم اس کو یمین شمال بھی کہہ سکتے ہیں، یسار بھی، اور اس کے علاوہ خلف، خلف کا معنی پیچھے، امام آگے، اس کے علاوہ اور بھی ہیں، مثال کے طور پر قبلو، قبلو پہلے، بعدو اس کے بعد، عند یہ ہے، عند عندی میں نے لکھ دیا میرے پاس، چونکہ یہ اصل میں اندہ لکھ دوں، اندہ، اور اس کے ساتھ بالکل سیم لفظ ہے لدا، یہ ہے لدا۔ اچھا اگر میں کہوں گا میرے پاس تو یہ ہو جائے گا عندی، اور اگر آپ کے پاس ہوگا تو عندک، اور اس کے پاس تو عندہ، لدا لدیہ اس کے پاس، بالکل سیم معنی ہے اس کا، پاس۔ میرے پاس قلم ہے تو میں کہوں گا عندی قلم، اور یا کے اوپر شد ہو جائے گی تو لدیہ قلم۔ آپ کے پاس لدی کا عورت کے لیے، لدی کی، لدیہ مرد، لدیہا عورت، تو مطلب یہ بھی ظرف ہے، تو اس کا معنی پاس۔ اس کے علاوہ بھی ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ظرف۔ اچھا یہ قبلو اور بعدو جو ہے نا، یہ عام طور پر ظرف بنتے ہیں، لیکن کبھی کبھی یہ مبنی ہوتے ہیں۔ قبلو، اس کو قبلو پڑھتے ہیں، اور کئی دفعہ آپ کہتے ہیں نا اما بعدو، اس کی صورتیں میں پھر ابھی کبھی آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ جب کبھی موقع ملے گا، تو یہ کبھی یعنی یہ مبنی بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ باقی جو ہے نا یہ مبنی نہیں ہوتے، یہ جو ہے نا یہ مبنی نہیں ہوتے، قبل و بعدو جو ہے نا یہ مبنی بھی ہوتے ہیں، 1 2 3 اور بھی ہیں۔ یہ اسماء کے ساتھ بلکہ میں ہٹا دوں، خالی ظروف کہہ دوں تو ظرف، کیونکہ جب ہم اسماء کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد عام طور پر ہم یہ لیتے ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے جو ہوتے ہیں نا، یہ کیا ہوتے ہیں؟ عام طور پر یہ منصوب ہوتے ہیں جب یہ مفعول فی واقع ہوں، یہ مبنی نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں کہ یہ حرف جر پیچھے آئے گا اگر بالفرض تو بے فوقی، ہم اس کو بے کے ساتھ فوقی پڑھیں گے، یعنی مبنی نہیں ہے یہ، ایسا نہیں کہ ہمیشہ زبر ہی آئے گی، ایسا نہیں ہے۔ لیکن جب آگے پیچھے کچھ نہ ہو نا، جب کوئی اور علامت نہ ہو اسباب اعراب میں سے، تو تب یہ مفعول بنتے ہیں، اور اس کو ظرف بھی کہہ سکتے ہیں۔ ظرف اور مفعول فی کا معنی تقریباً ایک ہے، اگرچہ تھوڑا فرق بھی ہے۔ تو یہ مثال کے طور پر میں اگر، ہاں یہ وقت کو جتنی چیزیں شو کرتی ہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں وقت کا، ہم اس میں ظرف میں شاید اگر لکھنے جائیں تو بہت سارے ہوں گے۔ وقت کے بارے میں الیوم، مثال کے طور پر الیوم آج، الیوم یہ وقت ہے نا، آج، غدن کل، امس، امس کا مطلب گزشتہ کل، الآن ابھی، یہ بھی ظرف ہے، یعنی وقت کے بارے میں اب ہم اس کو ٹائم کا کچھ بھی بتا سکتے ہیں، اور بہت کچھ جگہیں جتنی ہیں، جتنی بھی جگہیں ہیں، مثال کے طور پر میں اگر یوں لکھوں، میں یوں کہوں، اور ذرا مثال بھی ہو جائے گی مفعول فی کی، دخلت الجامعہ، الیوم میں داخل ہوا یونیورسٹی میں آج، تو یہ کون سا مفعول ہوگا؟ یونیورسٹی جگہ ہے، مفعول فی ہے بالکل، اور مفعول فی کے اندر ظرف زمان ہوگا یا مکان ہوگا؟ ظرف مکان ہوگا۔ میں داخل ہوا یونیورسٹی میں، تو یونیورسٹی ہوا مفعول فی، اور الیوم آج، دیکھیں ان دونوں پر زبر مفعول فی کی وجہ سے، میں داخل ہوا یونیورسٹی میں آج، تو الیوم کے اوپر زبر کیوں ہے؟ یہ مفعول فی ہے لیکن ظرف زمان آج، اور یہ مفعول فی ہے ظرف مکان۔ اور اگر میں یہ کہوں جلستو
اگر میں یہ کہوں جلس تو الغرفہ، میں کمرے میں بیٹھ گیا، میں بیٹھا کمرے میں، الغرفہ یہ کیا ہوا؟ مفعول فی، اور ظرف کون سا ہوگا؟ ظرف مکان۔ اور اگر میں آپ کو یہ کہوں اذهب الآن، تم چلے جاؤ ابھی، اذهب الآن ابھی چلے جاؤ، ابھی، تو اس کے اوپر یہ کون سا ظرف ہوگا؟ ظرف زمان ابھی نا، وقت ہے نا۔ تو جو بھی چیز وقت کو یا جگہ کے بارے میں بتائے، جگہ کو شو کرے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ظرف۔ اور ظرف اگر وہ جگہ ہو تو ظرف مکان، اور اگر وہ وقت کے بارے میں کوئی چیز ہمیں بتائے، وقت کا پتہ چلے، تو وہ ہوگا ظرف زمان۔ واضح ہو گیا نا؟ ظرف مکان اور زمان۔ اگر صرف یہ لفظ نہیں ہے، اور بھی ہو سکتے ہیں۔ میں اگر آپ کو یوں لکھوں، یہی مثال جو ہے نا، جلس کیا نام ہے؟ طلحہ، جلس طلحہ جانبہ۔ اب یہ جانب پاس، جانبہ قاسم کے پاس، قاسم کے پاس، تو اب یہ ظرف ہو گیا پاس۔ اب یہ ظرف زمان ہوگا یا مکان ہوگا؟ مکان ہوگا۔ اگر میں جانب کی جگہ عند لکھ دوں تو بالکل وہی والی بات ہے، عند قاسم کے نزدیک، اس کا معنی بھی پاس ہے۔ تو یہ ظرف کیا ہوگا؟ یہ ظرف مکان ہوگا۔ قریب، اس کو قریب بھی کہہ سکتے ہیں، قریبہ قاسم کے قریب، تو یہ بھی ظرف مکان ہو جائے گا۔ تو وہ لفظ 2-4 نہیں ہو سکتے، بہت سارے لفظ ہو سکتے ہیں۔ تو جہاں پر بھی آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر کوئی اور عامل نہیں ہے، یہ شرط ہے، اس لیے کہ اگر میں کہوں یہ جلست فی الغرفہ، اب ذرا دیکھیے، اصل میں اس کا معنی یہی ہے، میں کمرے میں بیٹھا، معنی اس کا یہی ہے، ہم نے فی ہٹا دیا، جلست فی الغرفہ، کمرے میں بیٹھا۔ تو اب کیا ہوا؟ اب یہ مجرور ہوگا، اب ہم اس کو کہیں گے جلست فی الغرفۃ۔ اب مفعول فی نہیں، ظرف نہیں ہوا، اب یہ حرف جر ہوگا، مجرور کہیں گے فی حرف جر کی وجہ سے۔ مفعول فی جتنے بھی ہیں نا، جو ظرف زمانے کے لیے ہیں، اس سے پہلے ہم فی لگا سکتے ہیں، بعض میں نہیں بھی، تقریباً لگا سکتے۔ مثال کے طور پر ابھی میں نے کہا نا دخلت فی الجامعہ، میں یہاں پر بھی لگا سکتا ہوں، میں یونیورسٹی میں داخل ہوا، فی الجامعہ، تو اب یہ ہو جائے گا فی الجامعہ، دخلت فی الجامعۃ الیوم، یہ الیوم رہے گا۔ اگر یہاں پر فی لگا دوں تو یہ بھی ہو سکتا ہے دخلت الجامعہ فی الیوم، دن میں داخل ہوا، مطلب اب یہ ہوگا کہ رات میں نہیں آیا، میں دن میں آیا تھا، یہاں پر دن اور رات والا معنی ہوگا، یعنی وہ ٹائم کی جتنی بھی گھڑیاں ہیں، میں نے جو یہاں پہ نہیں لکھی، اب آپ کہہ سکتے ہیں لیلاً، دخلت الجامعۃ لیلاً، میں رات میں یونیورسٹی میں داخل ہوا۔ اب ذرا دیکھیے، اب یہ بھی مفعول فی ہے، لیلاً، لیلتاً ایک ہی بات ہے، نہاراً دن میں، یعنی رات میں نہیں، روشنی میں۔ تو وقت کی جتنی بھی گھڑیاں ہیں وہ بہت ساری لمبی لسٹ ہو جائے گی، وہ جگہ کے بارے، جگہوں کی بھی کوئی نام یا لسٹ ہو نہیں سکتی، بہت سارے ہو سکتے ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ مفعول فی، اور مفعول فی میں یا تو ظرف زمان ہوگا یا پھر ظرف مکان ہوگا۔ اگر اس سے پہلے بے حرف جر آ گیا یا اس سے پہلے فی آ جائے تو پھر وہ ظرف زمان یا وہ مفعول فی نہیں رہے گا، پھر ٹھیک ہے نا، پھر وہ مفعول فی نہیں رہے گا۔ اچھا، زیادہ تر یہ جو لفظ ہے نا، یہ زیادہ تر مضاف ہوتے ہیں، لازمی طور پر نہیں لیکن عام طور پر ہوتے مضاف ہیں۔ یعنی اگر میں کہوں گا فوق، اوپر، تو کس کے اوپر؟ تو میں کہوں گا کہ میں نے، اگر میں قلم کے بارے میں کہوں، میں وضعت القلم فوق الکرسی، تو فوق
मुजाफ, और अल कुर्सी क्या हुआ? कुर्सी पर, कुर्सी के नीचे, छत के नीचे, छत पर, ये मुजाफ मुजाफ इलैह होते। इंदा, यमीन दाएं, किसके दाएं? तो किसी के दाएं होगा ना, बाएं किसी के बाएं होगा, आगे पीछे लाजमी तौर पर मुजाफ और मुजाफ इलैह होगा, खल्फ, वाज़ेह है ना। तो आम तौर पर ये मुजाफ होते हैं, लेकिन लाजमी नहीं, आम तौर पर मुजाफ होते हैं, लेकिन इनका इराब वही रहेगा, यानी मफूल फी वाला, और जो बाद वाला लफ्ज़ होगा वो मुजाफ इलैह होगा, तो मुजाफ इलैह की वजह से वो मजरूर होगा। ठीक है ना। तो यहाँ तक मेरे ख्याल में बात वाज़े हो गई, या फिर कोई चीज़ है जो आपको वाज़े नहीं हो रही? समझ में आ गई ना बात मफूल फी की? अच्छा, अगर जार मजरूर होगा, अगर ये हम जार मजरूर जहाँ पर होगा ना, अगर फ़ी लगा दें जैसे मैंने यहाँ पर लगाया, तो अब ये मुताल्लिक हो जाएगा। फिर अब हम क्या करेंगे? फ़ी हर्फ जर, अलजामियाती मजरूर, हर्फ जर अपने मजरूर से मिलकर मुताल्लिक हो जाएगा। अब हम इसको मफूल फी नहीं कहते। समझ में आई ना बात? जार मजरूर मिलकर क्या हो जाएगा? मुताल्लिक हो जाएगा। अब हम इसको मफूल फी नहीं कहते। और वो जो शिबे जुमला वाली मिसाल है ना जितनी भी, वहाँ पर भी हम मफूल फी उसको नहीं कहते। मफूल फी तब कहेंगे कि जब फेल होगा। मिसाल के तौर पर अगर मैं ये कहूँ, यानी जो हमने इससे पहले मिसालें पढ़ी हैं, मैं अगर ये कहूँ अब्दुल्ला फिल गुरफा फिल सफ़ फिल फसल, क्लास में है का माना हमने कहा कि इसके अंदर माज़ूफ़ है ना, काइनुन है, ये जार मजरूर इसके मुताल्लिक होगा। अब इस जार मजरूर को मफूल फी नहीं कह सकते। और अगर मैं, ये तो जार मजरूर होगा ना, लेकिन अगर जार मजरूर ना भी हो, अगर मैं ये कहूँ अब्दुल्ला मौजूदुन, अब्दुल्ला मौजूदुन अल यौमा, अब जरा देखें, अब्दुल्ला मौजूद है आज, तो अल यौमा के ऊपर ज़बर है, अल यौमा के ऊपर ज़बर है, लेकिन इसको मफूल फी हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? फेल नहीं है यहाँ पर। मफूल के लिए लाजमी है कि फेल होगा वहाँ, यानी इसकी एक सूरत यह है कि उसको हम मफूल नहीं कहेंगे, तो हम कहेंगे अब्दुल्ला मौजूद है आज। तो अब्दुल्ला मुब्तदा है, अल मौजूद उसकी खबर, और आज क्या होगा? ज़र्फ। ठीक है ना। अच्छा, अब ये ज़र्फ है, तो ज़र्फ लाजमी तौर पर मुताल्लिक होता है। ये बात याद है आपको? नहीं याद है कि नहीं? याद है कि नहीं? इतनी खामोशी क्यों छा गई? जार और मजरूर लाजमी तौर पर किसी के मुताल्लिक होता है कि नहीं? होता है ना। तो अब्दुल्ला किसके मुताल्लिक होगा? मुझे ज़रा पहले इनसे पूछने दें, नवाज को छोड़कर ज़रा इनसे। अल यौम किसके मुताल्लिक होगा? क्योंकि नवाज अभी है ना, तो अभी ये इनका जहन अभी रास्ते में है अभी, या पता चल गया आपको? चलें, मैं इनसे पूछना चाह रहा हूँ। जी, फी लगाएंगे तो हाँ, अभी वो मुब्तदा की भी नहीं खबर महजूफ होगी, तब शिबे जुमला होगा। अब शिबे जुमला वाली मिसाल नहीं है। खैर, ये शिबे जुमला तब होता है कि जब उसकी खबर महजूफ होती है। अब खबर मौजूद खबर है, अब क्या होगा? अच्छा, जार मजरूर तो है भी नहीं ना, ज़र्फ है, और ज़र्फ भी मुताल्लिक होता है जार मजरूर की तरह, बिल्कुल। उसको ऐसे नहीं छोड़ देते हम, कोई भी नहीं। मैं तो चाह रहा था कि आपको इनाम दे दूं। अच्छा, चले, नवाज को छोड़कर यहां से लड़कों के अलावा पीछे से कोई बता दे, लड़कों को छोड़कर। मेरे ख्याल में
کیونکہ نواز نے جواب دے ہی دیا اور آپ لوگوں نے سنا بھی نہیں، تو یہ صرف نواز کے لیے، نواز کے لیے جو ہے نا، یہ نواز 20 روپے کا چاکلیٹ جیب میں ہے ہی نہیں۔ اچھا اب یہ زور سے بتائیں نواز کیا بتایا تھا؟ یہ کہیں گے ایسے ویسے دے دیا ان کو، بتائیں۔ یہ خبر ہے نا، اس کے متعلق ہے، موجود ان کے، اور موجود ان کے اس لیے متعلق ہے، وہ لسٹ ذرا دیکھیں جو میں نے لکھی تھی کہ ظرف اور جار مجرور کس کے متعلق ہو سکتے ہیں، وہ لسٹ یہاں لکھوائی تھی نا اس طرف، مجھے یاد ہے اسی سائڈ پہ لکھی تھی، اور وہ کیا کیا چیزیں تھیں؟ فعل، تو یہاں پر فعل موجود نہیں، یہاں پر فعل ہے، تو یہ اس کے متعلق ہو جائے گا، اور اگر فعل نہ ہو تو پھر اس میں فاعل، اور کائنٌ جیسے ہم محذوف مانتے ہیں، کائنٌ ثابتٌ، یا پھر اس میں مفعول، تو یہ اس میں مفعول ہے موجودن، یا پھر صفت مشبہ، یا پھر ظرف، اور آخر میں مصدر بھی لکھوائی تھی۔ جی جی آواز نہیں آ رہی، نہیں لکھوائی ہے؟ اچھا ذرا پڑھ کے بتائیں اگر لکھوائی ہے، ہو سکتا ہے میں نے، مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے میں نے یہاں پہ لکھی تھی، ذرا پڑھ کے بتائیں جس کے پاس لکھی ہوئی ہے، جار مجرور اور ظرف کس کے متعلق ہو سکتے ہیں؟ فعل، نام کیا ہے؟ آمنہ خاتون نام ہے؟ مریم خاتون، اچھا مریم رحمان ہے آپ کا، چلے خاتون کون ہے یہ؟ ہاں صحیح، جی مریم رحمان۔ جی جو فاعل، بالکل یہی والی بات، مریم جیسے فعل کے یا فعل کے قائم مقام، جو فعل کے قائم مقام یعنی وہ کیا ہے بتائیں؟ جی جی بالکل وہی والی بات دیکھیں جو میں نے بتائی لکھی ہے، اور اسی سمسٹر میں لکھوائی نا آپ کو، اسی سمسٹر میں ایک دفعہ تو پکی بات ہے لکھوائی، ہو سکتا ہے 2 دفعہ بھی لکھوائی ہو، لکھوائی نہیں میں نے لکھ دی تھی اصل میں، اور جو چیزیں میں لکھ دوں تو آپ سمجھ لیں کہ ابھی نہیں تو یہ ہماری کام کی چیزیں ہیں، واضح ہو گیا نا؟ تو یہ الیوم متعلق ہو جائے گا موجود ان کے، تو بہرحال یہ ظرف کہلائیں گے، ہم اس کو ظرف کہیں گے، اس کو ہم مفعول فی اب نہیں کہیں گے۔ اب اگر کوئی سوال ہے تو اس میں مجھے آپ پوچھ سکتے ہیں تاکہ میں پھر اگلے مفعول کی طرف چلوں۔ جی یعنی ظرف، یہ ظرف ہے نا، یہ جتنے بھی ظرف ہیں یہ، اور جار مجرور لازمی طور پر متعلق ہوں گے، یہ میں تب کی بات کر رہا ہوں ظرف کی جب یہ مفعول فی نہ بن رہا ہو، ٹھیک ہے نا؟ ظرف کی بات تب کر رہا ہوں کہ جب یہ مفعول فی نہ بن رہا ہو، تو ظرف اور جار مجرور متعلق ہوتے ہیں فعل کے یا جو فعل کے قائم مقام ہو۔ یہ قائم مقام کا لفظ آگے چل کر آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ کتنا قیمتی لفظ ہے جو میں بتا رہا ہوں، لیکن قائم مقام فعل کے کون سی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ اس میں فاعل، اس میں مفعول، اسم فاعل، ٹھیک ہے نا؟ یعنی قائن، موجود، اس ٹائپ کے جو لفظ ہیں، اس میں فاعل، اس میں مفعول، یا پھر صفت مشبہ، یعنی صفت مشبہ فعیل کے وزن پہ آتا ہے، فعیل، شریف، یعنی کچھ لفظوں کے صفت مشبہ آتے ہیں اس میں فاعل نہیں آتے، صرف، اور اس میں تفضیل اور ظرف نہیں، اس میں تفضیل کے علاوہ مصدر، اور مصدر کا بہت کم ہوتا ہے خیر، لیکن پھر بھی ہوتا ہے۔ اچھا اگر یہ ان میں سے کوئی بھی چیز نہ ہو، کبھی ایسا ہوگا جو مریم آپ نے چیز نہیں لکھی تھی اور میں نے بتائی بھی نہیں، اور آگے چل کر آپ کو سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ، ان میں سے کوئی بھی چیز نہ ہو جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں، تو پھر کوئی صفت محذوف مانتے ہیں، لیکن یہ ابھی پڑھیں گے تو پریکٹیکل میں آپ کو سمجھ میں آ جائے گی بات۔ عام طور پر خبر کی صفت محذوف مانتے ہیں،
कभी हाल महजूफ मानते हैं, वहाँ पे तकाजा होता है, ज़ाहिर नहीं होता। मफूल फ़ी जो है ना ये मुकम्मल हुआ, और उसके बाद हम चलते हैं आगे, और वो इसके बाद सबसे ज़्यादा यानी मफूल बिही, मफूल फ़ी, मफूल मुतलक और मफूल लहू, मफऊल लहू, और हो सकता है आपको कहीं अरबी के अंदर मफऊल ले अजले ही मिल जाए, मफऊल ले अजले ही भी हो सकता है। इसको हम उर्दू में तो ले अजले ही कहते नहीं हैं, लेकिन अरबी के अंदर जब आपको मैंने ये कहा कि आप वेबसाइट पे जाएं और देखें वहाँ पर, तो उसमें मफऊल ले अजले ही भी लिखा हुआ हो सकता है, और इसका हम उर्दू में तो मफऊल लहू भी कहते हैं सिर्फ। ले अजले ही और लहू का माना एक ही है, यानी के लिए। इसका माना क्या है? के लिए, यानी इसका जो माना होगा ना वो के लिए का माना होगा, किसी चीज़ के लिए, और ये मसदर होगा लाजमी तौर पर। ये लाजमी तौर पर क्या होगा? और मफूल मुतलक भी मसदर था, याद है आपको ना, लेकिन मफूल मुतलक अपने उसी फेल से ही निकला था, उसी फेल का मसदर था। यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं, यहाँ पर क्या होगा? के लिए का माना होगा। तो कैसे होगा? चूंकि मसदर होगा और फिर के लिए का माना होगा, तो उसको हम कह सकते हैं दरबतु तालीमन, दरबतु तालीमन, मैंने मारा सिखाने के लिए। तालीमन, तालीम, तालीम के लिए मारा, तालीम के लिए मतलब लाम, इसका शुरू में हम लाम लगा दें, यानी तालीम के लिए, इस यानी उसके शुरू में हम ये लगा सकते हैं, तालीम के लिए मारा, यानी सिखाने के लिए। हम कह सकते हैं हम कि दरबतों के साथ ही रहें आप ज़रा, दरबतु एहतिरामन, दरबतु एहतिरामन, मैंने एहतिराम सिखाने के लिए। हम एहतिरामन के साथ ज़्यादा हम यहाँ पर कुमतु कर सकते हैं, कुमतु एहतिरामन, मैं खड़ा हुआ एहतिराम के लिए। इजलालन, इजलालन का माना भी वही है, कुमतु एहतिरामन, कुमतु इजलालन, ठीक है ना? एहतिराम के लिए मैं खड़ा हो गया। तो यहाँ पर के लिए का माना हम उसके अंदर लगाएंगे, अगर के लिए का माना ना हो तो फिर नहीं हो सकता, मसदर होगा, वो लाजमी है। मफूल लहू क्या होगा? मसदर होगा। तो उससे पहले अगर लाम लगा के देख लें आप, यानी ये के लिए जो माना है ना, यानी लाम लगा के क्या मतलब कि असल में ये है कुमतु लिल एहतिराम, ले एहतिराम। अगर लाम लगाएंगे तो फिर ये मफूल नहीं रहेगा, फिर तो ये मजरूर हो जाएगा, लेकिन लगा सकते हैं। अगर जहाँ लाम लग सकता है ना, जिसका माना के लिए होता है, तो वो मफूल लहू बन सकता है, लेकिन इस शर्त पर कि वो मसदर हो। यानी देखें, दरबतु तालीमन, दरबतु एहतिरामन, मैंने एहतिराम के लिए। तो आप कह सकते हैं दरबतु ले एहतिराम, एहतिराम के लिए मैंने मारा। वैसे एहतिराम के लिए मारते नहीं हैं, एहतिराम सिखाने के लिए मारते हैं, तो वहाँ पर कोई भी ऐसा माना हो सकता है, ठीक है ना जी? के लिए का माना समझ में नहीं आ रहा। के लिए का माना कहाँ आ रहा है? ये हम कह रहे हैं ना कुमतु, ये के लिए का माना है ना। हमने कहा कुमतु एहतिरामन, हमने तो अभी एहतिरामन कहा ना, ये क्या है? मफूल लहू है। तो हमें कैसे पता चला कि ये मफूल लहू है? इसलिए हमें पता यूँ चला कि इसके शुरू में हमने लाम लगाया है, तो इसका माना दुरुस्त हो गया। कुमतु ले एहतिराम, मैं खड़ा हुआ एहतिराम के लिए, वाज़ेह हो गया ना? तो ये मफूल लहू होगा, ये वाला मफूल लहू है, ये मफूल लहू है, ये मफूल लहू है। हम कहते हैं दरबतु तादीबन, जो आम तौर पर मिसाल आपके यहाँ लिखी होगी,
दरब्तु तादीबन, अदब सिखाने के लिए मैंने मारा। तो अब लाम लगा सकते हैं, अगर ये मफूल लहू न हो हम लाम लगा दें यहाँ पर, ले तादीबिन हो जाएगा, फिर ये फिर हो जाएगा ले तादीबिन, मैंने मारा अदब सिखाने के लिए। ये जब अब ये जार मजरूर हो जाएगा, यानी जब लाम लगा देंगे तो जार मजरूर हो जाएगा। जैसे हमने मफूल फ़ी में फ़ी लगा दिया था तो वहाँ जार मजरूर हो गया था, जब फ़ी हटाएंगे तो वो हो जाएगा मफूल फ़ी। तो यहाँ पर भी ऐसा ही है, जब हम लाम हटाएंगे तो ये हो जाएगा मफूल लहू। अब ये होगा दरब्तु तादीबन। तो खैर ये इस्तेमाल में बहुत कम आता है, कहीं कहीं कभी आ जाता है, और कुरान करीम में भी आ जाता है कहीं, तो ज़्यादा वो वाले मफूल हैं। वाज़ेह हो गई ना ये बात। इसके अलावा जो मफूल है वो बहुत ही कम इस्तेमाल होता है, और शायद कहीं कभी ज़िंदगी में 2-4 जगहों पर आ जाए। अगरचे आ तो सकता है, ऐसा नहीं कि वो नहीं आ सकता, लेकिन हमें उसके अलावा कुछ और इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारी काम हमारा चल जाता है, और वो है मफ़ऊल माअहू। वो है मफ़ऊल माअहू। मैं आपको मिसाल देता हूं और फिर उसके बाद बात इसकी वाज़ेह हो जाएगी। अगर मैं ये कहूं कि सिर तू, मैं चला, मशई तू, इसका माना भी मैं चला। ज़हब तो भी हो सकता है, बहुत सारे लफ्ज़ हो सकते हैं। खैर ज़हब तो मैं गया। सिर तू वल इमारता वल मदरसता वल जामिआ। मशईतु, मैं मिसाल आपको लिख के फिर समझाता हूं। मशईतु वल जिदार। अच्छा, अब क्या है ये? सिर तो मैं चला, मशईतु मैं चला, ज़ाब तो मैं गया। चूंकि ज़्यादातर जो मिसालें आई हैं ना वो इस टाइप की ही हैं, इसके साथ जो इस्तेमाल हुई हैं। ये जो वाव है ना, ये जो वाव है, ये वाला वाव, ये इन सब जगहों पर वाव है ना, ये मा के माना में है। मा माना साथ, ये मा के माना में है। मा का माना क्या है? साथ। तो यहाँ पर भी साथ है। इसका मतलब ये कि मैं दीवार के साथ साथ चला, मतलब मैं जा रहा था ना तो मैं दीवार के साथ ही चलता रहा। वह तरीक रास्ता, वह तरीक रास्ते के साथ साथ, मैं सड़क के साथ साथ। इस वाव का माना क्या है? साथ, मा, साथ। मैं इमारत के साथ साथ गया, चला। सिरतों का माना चलना भी है, सैर करना भी है। इमारत थी तो मैं इमारत के साथ साथ चलता रहा। मैं चला स्कूल के साथ साथ, यानी स्कूल था तो स्कूल की बाउंड्री के मैं साथ चला, उसके साथ यूनिवर्सिटी के साथ, और यहाँ पर रास्ते के साथ साथ। यानी हमें इसे, हम आमतौर पर हम इसको इस्तेमाल इसलिए नहीं करते कि वाव की जगह हम खुद मा लगा देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ही ना हो। हम आमतौर पर यही काम करते हैं, यानी मा लगा देंगे। अच्छा, मा जो है ना ये ज़र्फ़ है। जो ज़र्फ़ मैंने लिखे थे ना, मैंने आपको कहा ना बहुत सारे, मा का माना साथ है ना, तो ये ज़र्फ़ है। तो अगर मैं मा लगा दूंगा तो फिर ये मफूल माऊ नहीं बनेगा। ये वाव जो है ना, ये मा का माना दे रहा है। वाव बमाना मा है, लेकिन इसके बाद जो लफ्ज़ आ रहा है वो है मफूल। ये है वल इमारता, वल इमारते नहीं है।
یہ مفعول معہو ہے، والمدرسہ تا یہ مفعول معہو ہے، والجدار والطریقہ یہ مفعول معہو۔ تو اب بات میرے خیال میں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ مفعول معہو واو کے بعد آتا ہے، ایسی واو جو مع کا معنی دے، یہ واو بمعنی مع ہے۔ مفعول معہو واو کے بعد آتا ہے، واو کے بعد کون سی واو؟ ہر واو نہیں، واو بمعنی مع ہوں، واو بمعنی مع ہو۔ اگر مع لکھ دیں گے تو پھر مع ہو جائے گا مضاف۔ اگر لکھ دیں، میں لکھ کر دکھا دوں آپ کو، مشیت مع الجدار، یہ بالکل ایسے ہی ہے، مشیت مع الجداری۔ اب یہ منصوب ہے، یہ ہے مفعول فی، یہ ہے مفعول فی ظرف مکان، میں چلا دیوار کے ساتھ، معنی بالکل تبدیل نہیں ہوا، جیسے یہاں پر معنی تبدیل نہیں ہوا تھا، جلست دخلت فی الجامعہ، فی لگا دیں تو جار مجرور، اور اگر فی ہٹا دیں تو مفعول فی، تو یہاں پر بھی ایسے ہو جائے گا، اور یہاں پر بھی ایسے تھا مفعول لہو میں، اگر ہم نے لام لگا دیا تھا تو جار مجرور، اور اگر ہم نے لام ہٹا دیا تھا تو پھر کیا ہوا تھا؟ مفعول لہو ہو گیا تھا، اور یہاں پر بھی یہی ہو جائے گا اگر مع لگا دیں، اور عام طور پر ہم مع لگا دیتے ہیں تاکہ کوئی کنفیوزی نہ ہو، تو جب لگا دیتے ہیں تو پھر کیا ہو جاتا ہے؟ یہ ظرف ہے، یہ منصوب ہے ظرف ہونے کی وجہ سے، اور مضاف ہے، اور الجدار مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر متعلق ہو جائیں گے مشیت فعل کے، کیونکہ ظرف کو متعلق ہونا ہوتا ہے۔ اور اگر مع ہٹا دیں تو واو ہوگا، جیسے یہ ہے تو یہ مفعول فی ہے۔ لیکن اس واو، یہ جو واو ہے نا، جو مع کا معنی دے رہی ہے نا، یہ والی واو، اس کے لیے لازمی یہ ہے، اس کے لیے ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ وہاں واو عطف کا نہ بن سکتا ہو۔ شرط کیا ہے؟ میں آپ کو مثال دوں تاکہ یہ بات واضح ہو جائے۔ عطف کا نہ بن سکتا ہو کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ ذہبت و استاذ، میں گیا اور استاذ بھی، میں بھی گیا اور استاذ بھی گئے، تو اب کیا ہوا؟ یہ واو عطف کا، اس کا معنی اور ہے نا، تو یہاں بن سکتا ہے، یہ مفعول معہو نہیں بن سکتا کبھی بھی، کیونکہ استاذ میرے ساتھ چلا لیکن دیوار نہیں چل سکتی، عمارت نہیں چل سکتی، اسکول نہیں چل سکتا، راستہ نہیں چل سکتا۔ بات معطوف معطوف سمجھتے ہیں نا آپ؟ معطوف معطوف سمجھتے ہیں آپ؟ یعنی ابھی پڑھیں گے ہم انشاءاللہ، معطوف علیہ جو ہوتا ہے نا، معطوف علیہ جو ہوتا ہے وہ، اور جو معطوف ہوتا ہے وہ دونوں کام میں شریک ہوتے ہیں۔ یعنی کیسے شریک ہوتے ہیں؟ اگر میں یہ کہوں دارسا نواز و عبداللہ، نواز نے بھی پڑھا اور عبداللہ نے بھی پڑھا، تو پڑھنے میں دونوں شریک ہیں نا، یہ ایسا ہے کہ نہیں؟ تو دونوں شریک ہوتے ہیں، تو یہ اگر شریک ہو گیا، اگر یہ شریک ہو گیا، یہ شریک ہو گیا یہاں پر، ضابط تو میں بھی گیا اور استاذ بھی گیا، تو استاذ بھی جانا جا سکتا ہے نا، تو اب یہ واو ہو جائے گا واو عاطفہ، اور اگر واو عطف والا ہو جائے تو وہاں مفعول معہو نہیں بن سکتا، وہاں معطوف معطوف علیہ ہوں گے، تو یہ ہوگا ذہبت والاستاذ، ہم کہیں گے الاستاذ مرفوع ہے معطوف ہونے کی وجہ سے۔ آپ لکھ لیں، اور امید کرتا ہوں کچھ نہ کچھ تو پلے پڑ گیا ہوگا، اور چونکہ یہ ویسے مفعول بہت کم آتا ہے تو اتنا اگر آپ نے لکھ لیا اور آپ غور کریں گے تو آپ کو میرے خیال میں انشاءاللہ کچھ سمجھ میں آ جائے گا، زیادہ نہیں تو، اس مفعول معہو کے حوالے سے۔ جی
मफूल माऊ की वाव, हाँ जी जी, ऐसा ही है, गैर जानदार के साथ है। यानी जो वाव जो है ना, असल में हमने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना कि वो जो वाव के बाद इस्म आ रहा है ना, वो उस काम के अंदर शरीक होने की सलाहियत न रखता हो। तो शरीक होने की सलाहियत न रखता हो, आमतौर पर वो गैर जानदार हो सकती है, लेकिन बाज़ दफ़ा जानदार भी हो सकती है। मिसाल के तौर पर अगर मैं ये कहूँ कि किताब फट गई, तो फटने की तो वो सलाहियत रखती है। अब फटने के बाद अगर मैं ये कहूँ कि उसके साथ किसी इंसान का नाम लगा दूं या किसी और चीज़ का नाम लगा दूं, गत्ता का नाम लगा दूं, उसका गत्ता भी फट गया, तो ये गत्ता भी फट सकता है। और अगर मैं ये कहूँ कि किताब फट गई, अगर इंसान का नाम लगा दूं तो इंसान नहीं फटता। तो अब ये हो सकता है कि यहाँ मफूल फी बन जाए, मफूल माऊ बन जाए। यानी हमने काम के शरीक इसलिए कहा, अगर मैं कहूँ गिर गया तो गैर जानदार चीज़ भी गिर सकती है, लेकिन उसके साथ मैं भी गिर गया तो अब ये मातूफ हो जाएगा। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि ये टेबल के साथ गिरा, अब हो सकता है कि वो टेबल गिरने की सलाहियत वैसे गिरने की ये भी रखती है, कोई ऐसी चीज़ हो जो गिरने की सलाहियत न रखती हो या वहाँ पर चलने की सलाहियत न रखती हो, तो वहाँ पे बन जाएगा। ठीक है ना। तो इसलिए हमने गैर जानदार के बजाय कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि उस काम के अंदर वो शराकत की सलाहियत न रखता हो। यानी जो वाव के बाद वाला इस्म है ना, वो वाव से पहले जो इस्म है उसके साथ, यानी वो फेल है, सॉरी, वाव से पहले जो फेल है उसका जो काम है, यानी उसके अंदर वो शराकत की सलाहियत न रखता हो। यानी ये जो वाव के बाद इस्म है ना, ये चलने के अंदर ये इमारत नहीं चल सकती। मैं चला, मैं तो चल सकता हूँ, और अगर मैं ये कहूँ तुम चले तो आप तो चल सकते हो, लेकिन इमारत नहीं चल सकती। तो चलने की सलाहियत इमारत के अंदर नहीं है। मशा का माना भी चलना है, लेकिन मैंने मशा के लफ्ज़ इस्तेमाल किए, इसके अलावा भी हो सकते हैं, जैसे अभी मैंने कहा गिरने की, फटने की, कुछ और भी हो सकता है। तो रास्ते में चलने की सलाहियत नहीं है, मेरे अंदर है। तो उस फेल के अंदर वो जो इस्म है वाव के बाद, उसके अंदर उस फेल में शराकत की सलाहियत ना हो। तो ये मफूल मुकम्मल हो गए। तो मफूल क्या हुए? मफूल बिही और मफूल मुतलक और मफूल फ़ी और मफूल लहू और मफूल माऊ। तो फिर मैं आपको याद दिला दूं कि जब मफूल बिही होगा तो वहाँ पर बिही ना भी कहें तो कोई बात नहीं, क्योंकि आम तौर पर हम मफूल से मुराद लेते हैं बिही, वाज़ेह है ना। तो वहाँ पर आप खाली मफूल कह सकते हैं। लेकिन अगर आपने मफूल मुतलक को खाली मफूल कह दिया और इम्तिहानी कॉपियों में कह दिया, तो फिर आपकी पकड़ होगी। हो सकता है आप पता यहाँ तक पहुँच गए कि यह है मफूल, लेकिन ये नहीं पता कि ये कौन सा मफूल है, तो वहाँ पर पकड़ होगी। वहाँ पर तो ये भी होता है, हमारे स्टूडेंट्स माशाल्लाह ऐसे करते हैं, ये है मरफू, मरफू मुत्तसिल। अब ये शक हो गया कि ये मुत्तसिल है कि मुनफसिल है, अब पता नहीं चल रहा ये मुत्तसिल भी है कि नहीं। तो फिर इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा गोल कर देंगे, थोड़ा सा इस नुक्ते को भी हल्का सा मध्यम कर देंगे। अब सर कॉपी दिखाएं, कॉपी दिखा दी तो ये गलत है, मुत्तसिल मुनफसिल आपने लिखा है, नहीं सर ये मुत्तसिल तो लिखा हुआ है, या थोड़ा सा उसको थोड़ा सा मिटा देंगे। तो हमारे स्टूडेंट्स तो बड़ी महारत से काम करते हैं। तो वहाँ पर ऐसा ना हो कि आप ये महारत दिखाएं कि हमने तो मफूल लिख दिया, अब उस्ताद जान लें कि ये कौन सा मफूल है, वो खुद अपना हिसाब किताब कर ले। तो आ जाए हाज़िरी के लिए।